खुदा उनकी जलाली कुदूस बबरकत नाम में आप सबको मेरे इस्लाम। मैं आप सबको वेलकम बैक कहती हूँ। खुदा उनका शुक्र अदा करती हूँ जो बड़ा मेहरबान है, जो फजल वाला बाप है, निजात वाला बाप है, जो मुझे आपको बरकत देता है, जो आपके और मेरे साथ होता है। मैं खुदा यीशु मसीह का शुक्र अदा करती हूँ। कैसे हैं मेरे बेटे और बेटियाँ? खुदा के फजल से आप सब ठीक होंगे। आप खुदा उनकी खूब बरकत को इंजॉय करते होंगे। हमेशा खुदा उनका हाथ आप पर बड़ा रहे, आप पर ठहरा रहे, ताकि खुदा उनका नाम आपकी और मेरी ज़िंदगी में जलाल पाए। मैंने आपको अपनी आज गवाही सुनानी है। आपने मेरी इस वीडियो को पूरा देखना है ताकि आप मेरी गवाही सुन के बरकत पाएँ और खुदा उनके नाम को जलाल दें। आज का मेरा टॉपिक बहुत ही बरकतों वाला है, नेमतों वाला है। आपको पता है खुदा उनकी नेमतें तरह तरह की हैं, बरकतें तरह तरह की हैं जो उसने मुझे आपको दे रखी हैं। तो चले टाइम ज़ाया नहीं करते हैं, वीडियो लंबी हो जाएगी तो गवाही भी सुननी है और वीडियो भी बनानी है। पहले खुदा के कलाम को हम हिस्सा देते हैं, फिर हम गवाही शेयर करेंगे। पाक कलाम से तिलावत मुकद्दस ग्रंथियों उसका 12वां बाब, रूह कुदस की नेमतें। तुम रूहानी नेमतों के बारे में बेखबर हो। तुम जानते हो कि जब तुम गैर कौम थे तो गूंगे बुतों के पीछे जिस तरह का कोई तुम ले जाता था इसी तरह जाते थे। बस मैं तुम्हें जता देता हूँ कि जो कि खुदा रूह के दहाई से बोलता है वो नहीं कहता कि यीशु, और ना कोई रूह कुदूस के बगैर कह सकता कि यीशु खुदावंद है। नेमत तो तरह तरह की हैं मगर रूह एक है, और खिदमतें भी तरह तरह की हैं मगर खुदावंद एक है, और तस्वीरें भी तरह तरह की हैं मगर खुदा एक ही है। सब भी हर तरह का असर पैदा करते हैं, लेकिन हर शख्स रूह का ज़हूर फ़ायदा पहुँचाने के लिए होता है, क्योंकि एक को रूह के वसीले से हिकमत का कलाम नायत होता है और दूसरे को इस रूह की मर्ज़ी के माफिक इल्म का कलाम। किसी को इस रूह से मान और किसी को इसे एक रूह से शिफा देने की तौफीक, किसी को मौज़ा की कुदरत, ना किसी को नबूवत की, किसी को रूहों का तबार, किसी को तरह तरह की ज़ुबान, किसी को ज़ुबानों का तर्जमा करना। लेकिन ये सब तस्वीरें वही एक रूह करता है जिसको जो चाहता है बांधता है। खुदा उनके ज़िंदगी बश पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत है। या खुदा उनकी नेमतें हैं। खुदा ने किसी को शिफा का तोड़ा दे रखा है, किसी को बरकत का तोड़ा दे रखा है, किसी को नबूवत का तोड़ा दे रखा है, किसी को निजात याफ्ता का तोड़ा दे रखा है, किसी को गैर ज़बान का तोड़ा दे रखा है, किसी को गैर ज़बान का तर्जमा करने का तोड़ा दे रखा है। ये नेमतें सारी तरह तरह की हैं जो खुदा ने आप पर मुझे दे रखी। हर एक के पास अपनी अपनी नेमत है। हमने किसी को कॉपी नहीं करना, हमने किसी के पीछे नहीं भागना। मेरे बेटे बच्चियों, आप अपने अंदर को देखो कि आप क्या आगे कर सकते हो, अपने आप किस तरह रख सकते हो। मुझे खुदा की परस्तिश करना और खुदा के कलाम को पढ़ना, पीच करना बहुत पसंद है, अच्छा लगता है। ये मैं कर सकती हूँ। ये खुदा ने मुझे नेमतें दे रखी तरह तरह की। ये मेरे पास खुदा के तोड़े हैं, ये मेरे पास खुदा की नेमतें हैं जो खुदा ने मुझे दे रखी, जो मेरे लिए खुदा ने रखी थी। मेरे बच्चों, ये मेरी आज की बहुत बड़ी गवाही है। देखो कि मैं बचपन ही से खुदा के साथ चलने वाले ख़ानदान में, घराने में पैदा हुई। मेरा माँ बाप अनपढ़ था, हम एक गांव को रहने वाली थी मैं। तो मेरे अनपढ़ माँ बाप ने मुझे पढ़ाया पढ़ाया लिखा के मुझे, मैंने 10th की हुई है, मैंने मैट्रिक पास की हुई है। मैं खुदा का शुक्र अदा करती हूँ। तो खुदा ने मुझे बहुत ही सिंपल और बरकत ख़ानदान में पैदा किया। तो शुरू से लेके मैं खुदा के साथ बहुत चलने वाले दुआ को, हम मेरी फैमिली ख़ानदान थे। आगे मुझे शोर मिला, उसका ख़ानदान मिला, मेरा ख़ानदान बना, तो वो भी खुदा के साथ चलने वाले थे। एक दिन ऐसा हुआ कि मेरे खुदा ने मुझे औलाद बरकत दे रखी है। खुदा ने मुझे बरकत दी। मेरा सबसे छोटा बेटा पैदा होने के बाद खुदा ने मेरे ऊपर एक बड़ी आजमाइश लेके आया।
تو اس وقت بھی میں خداوند کو یہی کہتی ہوتی تھی، اے خدا میں نے تجھ سے شفا لینی ہے، میں نے تجھ سے شفا لینی ہے۔ آپ یقین کر کے جانو کہ میرا اتنا بڑا آپریشن ہو چکا تھا کہ صبح 8 بجے سے لے کے شام 4 بجے تک میرا آپریشن ہوا تھا جنرل ہاسپٹل لاہور کے اندر۔ میرے ماں باپ، میرے بہن بھائی، میرا شوہر، میرے بچے، سب نے مجھے، ڈاکٹروں نے کو جواب دے دیا تھا۔ وہ رو رہے تھے، وہ پیٹ رہے تھے۔ تو اس دن اتنی بارش ہو رہی تھی، تو اچانک کیا ہوا کہ میرا جو باپ تھا وہ نپار بیچارہ تھا، خدا وہ فوت ہو چکا ہے، خدا اس کو بہت اچھی باپ ابراہیم کی گود میں جگہ دے، سب بولے آمین۔ تو اس نے کیا کیا، وہ آپ کو پتا کہ گاؤں کے اندر سر کے اوپر پگڑی باندھتے، اس نے اپنے وہی پگڑی اتاری اور نیچے زمین پر رکھی، اس کے اوپر گھٹنے ٹیکے، اور گھٹنے ٹیک کے اس نے سیدھا کیا، سیدھا کر کے اس نے بولا کہ اے میرے یسوع، میں نے اپنی بیٹی کو زندہ لینا ہے اور زندہ گھر لے کے جانا ہے، مجھے زندہ چاہیے، مجھے زندہ چاہیے، مجھے زندہ چاہیے۔ جب اس یہ دعا کر رہا تھا، میں جب ٹھیک ہوئی نا، تو مجھے میرے باپ نے بتایا، کہتا میں نے گھٹنے کو بل ہو کے دعا کی، اتنی دعا کی، کہتا میں نے خدا یسوع مسیح کو بولا کہ خدا مجھے میری بیٹی زندہ واپس چاہیے، میں نے تجھ سے لینی ہے، میں اس کو نہیں دے سکتا، کیونکہ یہ میری بیٹی برکت والی ہے، یہ بلیسنگ والی ہے، یہ نہیں تیری بیٹی ہے، یہ تو اس کو زندگی دے گا اور زندہ رکھے گا، اپنے بچوں کے درمیان زندہ رکھے گا۔ تو میرے بیٹے اور بیٹی کو خدا نے اتنا بڑا معاوضہ کیا، جو صبح 8 بجے سے لے کے شام 4 بجے تک آپریشن، ڈاکٹر کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی، وہ 5 منٹ کے اندر میرے ڈاکٹر نے یسوع باپ نے کر دیا، ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ اور ڈاکٹر بعد پیشنٹ کے بعد آ کے اتنا خوش ہوا کہ میرے ابو کو اس نے اٹھایا، اس نے ایسے پکڑا اور اس کو اٹھایا کہ آپ کو مبارک ہو، میرے ابو کو اس نے گلے لگا لیا۔ ڈاکٹر نے اس کو بتایا کہ آپ تو بہت عظیم بندے ہیں خدا کے، خدا نے آپ کی بیٹی کو زندگی واپس دے دی ہے، وہ زندہ ہے اور صحیح سلامت ہے، آپ اسے مل بھی سکتے ہیں، بات بھی کر سکتے ہیں۔ دیکھو جو صبح 8 بجے سے لے کے رات شام 4 بجے تک آپریشن تھیٹر کے اندر تھے، وہ 5 منٹ میں دیکھ بھی رہی ہے، باتیں بھی کر رہی ہے سب کو۔ تو یہ سارا جلال، ساری عزت خداوند کے نام کرتی ہوں، جو عزت اور جلال کے لائق ہے۔ دیکھا آپ کو برکت ملے نا، یہ میری زندگی کی بہت بڑی گواہی تھی۔ تو اس کے بعد میں نے خدا ان کا کام کرنا شروع کر دیا، میں نے خدا کے نام کو جلال دینا شروع کر دیا۔ میں گھروں کے اندر جا کے دعائیں کرتی، میں خاندانوں میں محفلوں میں جا کے دعا کرتی، فیملی میں دعا کرتی، خاندانوں میں دعا کرتی، کوئی رشتہ دار میں بیمار پڑ جاتا، میں اس کے لیے دعا کرتی، وہ شفا پا جاتا ہے۔ تو یہ سارا جلال، سارے اس میں یسوع کے نام کرتے، اس جلال کے لائق ہے۔ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، آپ کا شکریہ، آپ نے میری بات کو سنا، میری گواہی کو سنا، میرے کلام کو سنا، اور خدا نے آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ پلیز پلیز پلیز، میں پھر آپ کو یوٹیوب پر کہ ہیڈ کو، بھائی کو، بیٹے کو بول رہی ہوں کہ آپ میری ویڈیو دنیا کے آگے لے کے جاؤ، دنیا کو بتاؤ کہ میں بھی خدا کی بیٹی ہوں، خدا کا کلام سناتی، یہ میرا سارا کچھ اپنا ہوتا ہے، میں کسی کی کوئی کاپی نہیں کرتی۔ تو خدا آپ کو بھی برکت دے، خدا مجھے بھی برکت دے، خدا ان کا ہاتھ آپ پر بڑھا رہے، ہم سب پر ٹھہرا رہے، اور خدا ان کے نام کی عزت جلال ملتا رہے، آمین۔ گاڈ بلیس یو، خدا حافظ۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ جیسس، تھینک یو۔